हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। मैं हूं फार्मासिस्ट अहमद अली। और बहुत से ऐसे मेडिकल प्रोफेशनल लोग जो पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, नेपाल से, बांग्लादेश से हैं, वो अक्सर मुझसे ये सवाल करते हैं कि आप एज ए लाइसेंस फार्मासिस्ट कैसे बनी यूएई में। तो आज ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। मैं इसमें आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, मैट्रिक से लेके एज ए फुल लाइसेंस फार्मासिस्ट बनने तक मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बताऊंगा। ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, इस वजह से आप लोगों को चाहिए कि ये वीडियो लाइक करें, शेयर करें और अपने ऐसे दोस्तों को पहुंचाए जो यूएई में आना चाहते हैं। तो इसके लिए मुख्तलिफ़ स्टेप्स हैं। मतलब पहले हमने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करना होगा, इसके बाद हमने एग्ज़ाम देना होगा, इसके बाद हमने यूएई आना होगा। तो ये सारा प्रोसीजर मैं आप लोगों को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताया हूँ और क्लियर अल्फाज में बताया हूँ। इससे पहले आप लोगों ने इस तरह का वीडियो कभी भी नहीं देखा होगा। तो पहले डॉक्यूमेंट्स की वेरिफ़िकेशन है। डॉक्यूमेंट्स की वेरिफ़िकेशन को हमने स्टेप्स में डिवाइड की है। पहला स्टेप हमारे पास है स्टेप वन में हमारे पास ये है कि मिसाल एक बंदा हमारे पास स्कूल से पारे हुआ, फिर कॉलेज गया, तो इस स्कूल से मतलब मैट्रिक्स में इनको दो डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं। एक होता है ओरिजिनल सर्टिफिकेट और इधर भी और एक डिमसी, इधर भी उनको एक ओरिजिनल सर्टिफिकेट ये मिलता है ना, ये मिलता है लोगों को। ये दोनों जो है ना, आप लोगों ने बहुत हिफाजत से रखनी है क्योंकि ये बाद में हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। ये दोनों डॉक्यूमेंट्स को पहला स्टेप में ये दोनों डॉक्यूमेंट्स को आपने उठा के जाना होगा कंसर्न बोर्ड को जाना होगा। और वहाँ पे लेकिन बोर्ड को जाने से पहले रास्ते में आप लोगों ने इन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से कॉपी भी करना होगा क्योंकि ये कॉपी बाद में अभी बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। जब आप इसके कॉपी करोगे तो जब आप बोर्ड जाओगे तो बोर्ड वाला आप लोगों से ये दो डॉक्यूमेंट्स और ये कॉपी लेगा और इन डॉक्यूमेंट्स में आप लोगों के ये कॉपी को वेरीफाई करेगा। सिर्फ आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को देखेगा और कॉपी को वेरीफाई कर देगा। इधर बोर्ड वालों का काम ख़त्म। जब बोर्ड वालों का काम ख़त्म हो जाए, इसके बाद आप लोगों ने आना होगा आईबीसीसी के लिए आप लोगों के लिए ये इम्पोर्टेंट है कि आप लोगों ने पहले ऑनलाइन अप्लाई करना होगा आईबीसीसी के पोर्टल पे। जब आईबीसीसी वाला फिर आप लोगों को एक डेट देगा कि इस डेट पे आप लोग आ जाओ, या आप जाओगे ख़ुद फिज़िकली या उसको आप कोरियर पे भी जमा कर सकते हो। तो ये दो डॉक्यूमेंट्स जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है और ओरिजिनल सर्टिफिकेट डिमसी और ये कॉपी जो वेरीफाई है, तो आईबीसीसी वाला डिपार्टमेंट सिर्फ इन कॉपीज़ को देखेगा, ठीक है। और आपके जो ओरिजिनल डिमसी बोथ मैट्रिक और इंटरमीडिएट के ये वेरीफाई कर देगा, ये वेरीफाई करेगा। जब ये वेरीफाई करेगा तो इसके बाद आपने ये डॉक्यूमेंट्स अपने साथ महफूज रखने हैं। ये बाद में मैं बताऊंगा कि इनके साथ आपने फिर और क्या करना होगा। इसके साथ हमारा जो पहला स्टेप वो ख़त्म हुआ। अब हम दूसरी स्टेप्स की तरफ आते हैं और इस स्टेप में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि जो डिग्री हमें यूनिवर्सिटी से मिली, जब हमने इंटरमीडिएट पास किया तो हम फिर यूनिवर्सिटी जाएंगे ना, तो यूनिवर्सिटी से हमें क्या मिलेगा, एक डिग्री मिलेगा और एक हमारे पास दूसरा चीज़ मिलेगा, इसको हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्ट। क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्ट।
تو یہ جو ٹرانسکرپٹ ہے ڈگری ہے اور یہ جو ٹرانسکرپٹ ہے یہ ہمارے پاس بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہوگا، اس کے ساتھ ہم نے اس کی ویریفیکیشن ہم کیسے کریں گے؟ اس کی ویریفیکیشن کے لیے ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم ان دونوں ڈاکومنٹس کو پہلے اس یونیورسٹی سے ویریفائی کریں گے۔ جب ہم کو یہ ملے یہ دو ڈاکومنٹس، تو یہ پہلی ویریفائی نہیں ہوتا، پہلے ہم نے ان کو ویریفائی کرنا ہے یونیورسٹی سے۔ یونیورسٹی سے جب ہم اس کو ویریفائی کریں گے تو جو ہمارے ساتھ دوسرا سٹیپ اس میں آتا ہے ڈگری کے ویریفیکیشن میں، وہ ہمارے پاس ہے HEC، ہائر ایجوکیشن کمیشن۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے اس کو ویریفائی کرنے کے لیے یہ ہے کہ ہم HEC کے پورٹل پہ آن لائن اپلائی کریں گے، اور آن لائن اپلائی کرنے کے بعد وہ ہمیں ایک ڈیٹ دے گا، چاہے 3 دن ہو، 4 دن ہو، 10 دن ہو، وہ ہمیں یہ ڈیٹ دے گا کہ اس دن آپ لوگ یہ ڈگری اور یہ ٹرانسکرپٹ اپنے ساتھ لے کے آنا ہے تاکہ ہم اس کو ویریفائی کریں گے۔ لیکن ان دونوں کو ویریفائی کرنے کے لیے میں آپ لوگوں کو جو پہلے سٹیپ میں ہم نے DMC اور سرٹیفکیٹ کو ویریفائی کیا تھا، کدھر سے؟ بورڈ سے پلس IBCC سے، ان کو ہم اپنے ساتھ لے کے جانا ہے، کیونکہ جب HEC والے یہ ڈگری اور یہ ٹرانسکرپٹ کو ویریفائی کریں گے تو وہ پہلے ہمارے ان دو ڈاکومنٹس کو دیکھیں گے کہ یہ دو ڈاکومنٹس ہمارے پاس بورڈ اور IBC سے ویریفائی ہے کہ نہیں ہے۔ جب یہ دو ڈاکومنٹس ویریفائی ہو تو وہ ہمارا یہ جو ڈگری اور ٹرانسکرپٹ ہے وہ بھی ویریفائی کریں گے HEC والے، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس کے بعد ہم یہ ڈگری جو ہے نا ہم نے ان کو ٹرانسفر کرنا ہے ایمبیسی میں ٹرانسفر کرنے کے لیے ہم نے پہلے ان کو ادھر سے ویریفائی کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہمارے جو ڈگری کا سٹیپ ہے نا، سٹیپ 2، وہ ہمارے پاس مکمل ہوا۔ اوکے بردرز، ڈاکومنٹس کے ویریفیکیشن میں ہمارے پاس جو تھرڈ سٹیپ آتا ہے وہ ہے کیٹیگری ہم کہاں سے لیں گے اور پھر کدھر سے ہم اس کو ویریفائی کریں گے؟ تو میرے بھائی، جب آپ لوگ یونیورسٹی سے فارغ ہو کے آپ لوگوں کو ڈگری ملے، ڈگری پلس ٹرانسکرپٹ ملے، ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، یہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کی وجہ سے آپ لوگوں کا کیریئر بن سکتا ہے میرے بھائیوں، اس وجہ سے میں آپ لوگوں کے لیے بنا رہا ہوں، حالانکہ یہ میرے لیے ویڈیو بنانا بہت مشکل ہے آج کل۔ جب آپ لوگوں کو یہ دو چیزیں یونیورسٹی سے ملے تو اس کو آپ جمع کرو گے فارمیسی کونسل میں، مطلب فارمیسی کونسل کو آپ لوگ یہ جمع کرو گے کہ ہمیں ڈگری اور ٹرانسکرپٹ ملا ہے اپنے فارمیسی ڈپارٹمنٹ سے، تو فارمیسی کونسل والا آپ لوگوں کو دے گا کیٹیگری۔ یہ کیٹیگری بہت امپورٹنٹ ہے UAE کے لائسنس لینے کے لیے، اس وجہ سے جب یہ کیٹیگری آپ کو ملے تو آپ لوگوں نے یہ پھر اگین ان لوگوں سے ویریفائی کرنا ہوگا کہ آپ لوگ ادھر سے ویریفائی کرو گے۔ اور اس کونسل سے آپ لوگوں کو ایک اور چیز بھی کی ضرورت ہوگی ٹیسٹ کو پاس کرنے کے لیے یا ٹیسٹ کو اپلائی کرنے کے لیے، اور اس کو ہم کہتے ہیں گڈ اسٹینڈنگ سرٹیفکیٹ۔ یہ میں آپ لوگوں کو بعد میں بتاؤں گا، گڈ اسٹینڈنگ سرٹیفکیٹ۔ میرا انگلش تھوڑا کمزور ہے لیکن کوئی بات نہیں، میں آپ لوگوں کو سمجھا دیتا ہوں۔ جب آپ لوگ یہ کیٹیگری کو ادھر سے ویریفائی کرو گے تو آپ لوگوں کا تھرڈ سٹیپ بھی ختم ہوا اس کے ساتھ۔ اچھا، جو ہمارے پاس 4 نمبر سٹیپ ہے وہ ہمارے پاس ہے ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ۔ ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ہم کدھر سے لیں گے؟ ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ آپ کو 2 جگہ سے مل سکتا ہے، یا تو آپ کو ہاسپٹل سے ملتا ہے، اگر آپ کسی ہاسپٹل میں ایز اے
ہاسپٹل فارماسسٹ کام کرو گے تو آپ لوگوں کو یا تو یہ ادھر سے ملے گا اور یا یہ آپ لوگوں کو ریٹیل فارمیسی یا کمیونٹی فارمیسی سے ملے گا، دونوں سے آپ لے سکتے ہو۔ لیکن بھائیو میری ایک بات یاد رکھنا کہ اگر آپ لوگ UAE جانا چاہتے ہو تو آپ لوگ ایک جگہ پہ 2 سال ضرور گزارو تاکہ آپ لوگوں کو ایک ہی سرٹیفکیٹ ملے۔ 2 سرٹیفکیٹ ملنا اور پھر اس کا ویریفیکیشن کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو جب آپ لوگ یونیورسٹی سے فارغ ہو جائیں گے اور ادھر آ کے اپنا ایکسپیرینس لوگے، 2 سال کا ایکسپیرینس، 2 ایئرز آف ایکسپیرینس بہت زیادہ لازمی ہے۔ جب آپ لوگوں کو ادھر سے یہ سرٹیفکیٹ مل جائے تو HR کی طرف سے ملے، جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہو ادھر سے ملے، تو پھر آپ لوگوں نے اس کو ادھر کے ڈائریکٹر سے ویریفائی کرنا ہوگا۔ ڈائریکٹر سے آپ لوگ اس کو ویریفائی کرو گے، اور اس ڈائریکٹر کے ساتھ میرے دوستوں ایک بات یاد رکھنا، ان کے ساتھ رویہ اچھا رکھنا، کیونکہ یہ ڈائریکٹر بعد میں آپ لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ کیونکہ جب آپ لوگ لائسنس لینے کے لیے یا ایگزام کے لیے آپ لوگ ڈاکومنٹ جمع کرو گے تو وہ لوگ آپ لوگ پہلے ان ڈائریکٹر کو یہ آپ کا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ واپس بھیجے گا کہ یہ جینون ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے نا۔ جب آپ لوگ یہ سرٹیفکیٹ ادھر سے ویریفائی کرو گے تو اس کے ویریفیکیشن کے بعد آپ لوگ یہ لے جاؤ گے جو کنسرن ڈرگ انسپیکٹر ہے، جس ایریا کا ڈرگ انسپیکٹر ہے، آپ لوگ اس انسپیکٹر سے بھی آپ لوگ اس کو ویریفائی کرو گے، انسپیکٹر۔ اور اگر وہاں کا ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ہے تو ادھر سے بھی آپ لوگ یہ ویریفائی کرو۔ جب یہ ویریفائی کرو گے تو اس کے ساتھ ہمارا جو 4 نمبر سٹیپ ہے ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ویریفیکیشن، وہ اس کے ساتھ ہمارے پاس ادھر ختم ہوا۔ تو ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ہم ریٹیل سے بھی لے سکتے ہیں، ہاسپٹل سے بھی لے سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں نے رویہ اچھا رکھنا ہے، کیونکہ یہ لوگ بعد میں UAE والوں کو اپلائی کریں گے کہ ہاں یہ سرٹیفکیٹ ہمارے پاس جینون ہے یا جینون نہیں ہے۔ فرینڈز، سٹیپ نمبر 5 میں ہمارے پاس آتا ہے فورن افیئر۔ اب فورن افیئر سے ہم کون سا ڈاکومنٹس ویریفائی کریں گے؟ تو دوستو، جو ڈاکومنٹس ہمیں میٹرک انٹرمیڈیٹ اور یونیورسٹی اور ہاسپٹل یا ریٹیل سے جو ڈاکومنٹس ہمیں ملے ہیں، جس کو ہم نے کنسرن ڈپارٹمنٹ سے آلریڈی ویریفائی کیے ہیں، یہ ساری ویریفائی ہوں گے۔ یہ ان ویریفائڈ ڈاکومنٹس کو ویریفائی نہیں کریں گے۔ تو جو ڈاکومنٹس ہمیں ادھر سے ملے، ایک کا نام میں نہیں لکھ سکتا، تو جو ڈاکومنٹس ہمیں ادھر سے ملے، ہم نے ان ڈاکومنٹس کو ساروں کو لے کے اس ڈپارٹمنٹ میں جانا ہے اور اس ڈپارٹمنٹ میں جمع کرنا ہے، اور یہ ڈپارٹمنٹ آپ لوگوں کا یہ ڈاکومنٹس ویریفائی کرے گا۔ اگر اس ڈپارٹمنٹ سے یہ ویریفائی نہ ہو تو پھر جو ایگزام سینٹر ہے، ایگزام کونسل ہے UAE کا، وہ آپ لوگوں کا یہ ڈاکومنٹس ایکسیپٹ نہیں کرے گا اگر یہ ویریفائی نہ ہو تو مطلب ہم نے ان سارے ڈاکومنٹس کو ادھر سے ویریفائی کرنا ہوگا۔ اب یہ ویریفیکیشن کیسے کرنا؟ یہ آپ لوگ بائی ہینڈ ادھر جاؤ گے، اس ڈپارٹمنٹ میں بائی ہینڈ جاؤ گے، اپنے ڈاکومنٹس کو ساتھ لے کے۔ آن لائن اپلائی آپ لوگ نہیں کر سکتے، ادھر جا کے آپ لوگ یہ ڈاکومنٹس جمع کرو گے، اور وہ لوگ آپ لوگوں کا یہ ڈاکومنٹس اسی دن ویریفائی کرے گا اور آپ لوگوں کو ہینڈ اوور کرے گا۔ تو اس کے ساتھ ہمارا 5واں سٹیپ ختم ہوگا۔ سٹیپ نمبر 5 کے بعد ہمارے پاس آتا ہے سٹیپ نمبر 6۔ سٹیپ نمبر 6 کیا ہے؟ سٹیپ نمبر 6 میں ہم نے جو ڈاکومنٹس ویریفائی کیے ہیں فورن افیئر سے، جس طرح ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، ڈگری، ٹرانسکرپٹ، کیٹیگری، وہ ہم نے
वेरीफाई करना होगा NHS से। NHS का मतलब है नेशनल हेल्थ सर्विस। इससे हमने सारे डॉक्यूमेंट्स को करने हैं जो हमने प्रीवियस टिप्स में वेरीफाई किए हैं, लेकिन हमने मैट्रिक और EPC के डॉक्यूमेंट्स सिर्फ वेरीफाई नहीं करने हैं, बाकी यूनिवर्सिटी से जो हमें ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री मिला, इस तरह जो हॉस्पिटल या रिटेल से हमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मिला, और फार्मेसी काउंसिल से जो हमें कैटेगरी मिला, वो हम सारों को नेशनल हेल्थ सर्विसेज से वेरीफाई करेंगे। नेशनल हेल्थ सर्विसेज से वेरीफाई करने के लिए हमने ऑनलाइन अप्लाई करना होगा NHS के पोर्टल पे। NHS के पोर्टल पे जब हम अप्लाई करेंगे, इसको खोल देंगे तो इस पे हम अपना एक प्रोफाइल बनाएंगे। प्रोफाइल में हम फिर डॉक्यूमेंट्स को अटैच करेंगे, जो डॉक्यूमेंट्स हम अटैच करना चाहते हैं। कौन सा डॉक्यूमेंट्स अटैच करना चाहते हैं? ये डॉक्यूमेंट्स अटैच करना चाहते हैं, तो ये हम इधर ऐड करेंगे। इसके बाद हमको ये एक फ़ॉर्म देगा, वो फ़ॉर्म हम डाउनलोड करेंगे, और वो फ़ॉर्म हमने स्टाम्प पेपर पे प्रिंट करना होगा। वो स्टाम्प पेपर 50 या 100 रुपये का होगा पाकिस्तानी। स्टाम्प पेपर पे प्रिंट करने के बाद हमने वो स्टाम्प पेपर को लेके हमने उसको ऊध कमिश्नर से हमने इसको साइन करना होगा। जब ये हम साइन करेंगे तो हम फिर वो जो डॉक्यूमेंट से जो हमने वेरीफाई किए हैं उसका हम फोटोकॉपी बनाएंगे। किस किस चीज़ का? ट्रांसक्रिप्ट का, डिग्री का, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का, कैटेगरी का, अपना CNIC का, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो का, और जो एप्लीकेशन फॉर्म हमने इधर डाउनलोड की है, और साथ में जो ये जो स्टाम्प पेपर है, हमने इसको सारों को स्टेपल करके NHS ले जाना होगा। NHS नेशनल हेल्थ सर्विसेज को ले जाना होगा, और नेशनल हेल्थ सर्विसेज में ये डॉक्यूमेंट्स वो वेरीफाई करेंगे, और इसका कोई भी चार्ज नहीं है। बस उधर जब ये वेरीफाई करेंगे तो इसके बाद हमारे पास जो 6 नंबर स्टेप है वो ख़त्म हो जाएगा। स्टेप नंबर 7 में हम ऐसा करेंगे, जो डिग्री जो हमने पहले HEC से वेरीफाई की है, HEC से वेरीफाई करना ज़रूरी है, वो हम एम्बेसी में जमा करेंगे। लेकिन एम्बेसी हम ख़ुद नहीं जा सकते, ये हम एक एजेंट से करेंगे। हर जगह पे अपना अपना एजेंट होता है जो इधर वो जा सकता है, बाकी लोग पब्लिक लोग वहाँ पे नहीं जा सकते। तो हम इन लोगों को ये डिग्री देंगे, और वो एजेंट इस डिग्री को एम्बेसी में ले जाके वेरीफाई करेंगे, और ये तकरीबन 7 दिन लेंगे, 7 डेज़ लेंगे। और इसके साथ हमारा जो डिग्री का प्रोसेस है वो कंप्लीट हुआ पाकिस्तान में। अभी सिर्फ लास्ट स्टेप एक बाकी है, जो जब हम टेस्ट देंगे, और टेस्ट के बाद जब हम UAE आएंगे तो इसके बाद वो स्टेप हम करेंगे। वो स्टेप नंबर 8 है। ये जो लास्ट स्टेप है, जो लोग खुशकिस्मत है जिन्होंने टेस्ट पास किया होगा, और जब वो UAE आएंगे ना, तो मतलब यहाँ पे जॉब मिलने से पहले उनको ये स्टेप करना होगा कि जो डिग्री इधर जो डिग्री उन्होंने UAE एम्बेसी से पाकिस्तान में वेरीफाई की है, वो इधर आके वो डिग्री पाकिस्तान फॉरेन अफेयर मोफा से भी वेरीफाई करेगा, और यहाँ के UAE एम्बेसी से भी वेरीफाई करेगा। जब ये वेरीफाई करेगा तो उनके जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के ऑल स्टेप्स हैं ना, सारे स्टेप्स हैं, वो कंप्लीट हो गए। इसके बाद में आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद आप लोगों को मैं ये समझा दूँगा कि हमने एग्ज़ाम के लिए किस तरह अप्लाई करना है, फिर UAE कैसे आना है, फिर इधर जॉब कैसे ढूंढना है, वो सारे स्टेप्स मैं आप लोगों को बताऊँगा। अगर फिर भी किसी के फ्रेंड्स के माइंड में कुछ क्वेश्चन है वो कमेंट में बता सकते हैं, उसका मैं जवाब ज़रूर दूंगा। थैंक यू।